बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी के रफ़ाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अलीशा बासी और मैं हूं आयशा हमीद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि पंजाब फूड अथॉरिटी ने मसरी सेहत गोश्त की सप्लाई नाकाम बना दी। फूड सेफ्टी टीम की चकबेदारी, दियालपुर रोड पर गोश्त सप्लायर के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। 10 मन बीमार और बदबूदार गोश्त तलब कर लिया गया। सप्लायर के खिलाफ थाना चकबेदी में FIR दर्ज कर ली गई। PFA हेल्पलाइन के जरिए शिकायत मौसूल होने पर चकबेदी दियालपुर रोड पर गोश्त सप्लाई करने वाली गाड़ी को चेक किया गया। इंस्पेक्शन के दौरान गोश्त नाकाबिल इस्तेमाल और इंसानी सेहत के लिए नुकसानदा पाया गया। मजरी सेहत के गोश्त मार्केट में फरोख्त के लिए सप्लाई किया जा रहा था। फूड सेफ्टी टीम ने नाकिस गोश्त तलब करके सप्लाई के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया। इस मौके पर DG फूड अथॉरिटी मोहम्मद आसिम जावेद का कहना था कि खुराक के नाम पर इंसानी जानवरों से खिलवाड़ करने वालों को डील नहीं दी जाएगी। कराची में पसंद की शादी करने वाले जोड़े ने आला हुकाम से जान के तहफ़्फ़ुज़ की अपील कर दी। कराची हब चौक की रिहायशी ज़हरा बीबी वल्द इस्माइल बरूही ने नवाब शाह के रिहायशी मीर मोहम्मद वल्द जान मोहम्मद बरूही से कराची सिटी कोर्ट की अदालत में पसंद की शादी कर ली। मियाँ बीवी का तहफ़्फ़ुज़ के लिए एहतजाज किया। इस मौके पर ज़हरा बीबी ने अपने शौहर मीर मोहम्मद बरूही ने सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए कहा कि मैंने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक मीर मोहम्मद बरूही के साथ पसंद की शादी की है, जिसके बाद हमारे रिश्तेदार मेरे शौहर की जान के दुश्मन बन गए हैं। हमें अपने घर वालों हाफिज़ रसूल बख्श, वल्द इस्माइल बरूही, भाई असगर, गुलशीर, अकबर, सादिम, चचा लाला और गुलाबी से जान का खतरा है। मेरे रिश्तेदार हमें कत्ल करना चाहते हैं, जिसके बायस हमारी ज़िंदगी खतरे में है। हमें कत्ल करने की धमकियां दी जा रही है। पसंद की शादी करने वाले जोड़े ने सुप्रीम कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट, वज़ीर आला सिंध, IG सिंध और एडिशनल IG कराची से मुतालबा किया है कि हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। रावलपिंडी के इलाके टंचबाठा थाना रेस कोर्स में तैनात सब इंस्पेक्टर एडिशनल SHO मलिक फखर ने मंशियात फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का आगाज कर दिया। उन्होंने अपने एक बयान में कहा है कि थाना रेस कोर के इलाके को मंशियात से पाक किया जाएगा। इस हवाले से किसी के साथ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। मंशियात से नौजवान नस्ल तबाह हो रही है। जवान बच्चे इस मौसी मर्ज में मुब्तला हो रहे हैं। अगर अल्लाह ने चाहा तो हम थाना रेस कोर्स के चप्पे चप्पे को मंशियात से पाक कर देंगे। मुलजमान को कैफे किरदार तक पहुंचा कर दम लेंगे। रेस कोर्स की आवाम से इल्तमास है कि वो अपने इर्द गिर्द नजर रखें। गैर मामूली सरगर्मी में किसी को भी देखें तो फौरी पुलिस से राब्ता करें, क्योंकि आवाम के ताउन से ही इस मकसद में कामयाब हो सकते हैं। यजमान में बाप को कत्ल करने वाला सगा बेटा साथी समेत गिरफ्तार। डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसर असद सरफराज के मुताबिक मकतूल के सगे बेटे जुबैर ने साथी के साथ मिलकर पैसों की लालच में अपने ही वालिद को गोली मारकर कत्ल करने का एतराफ़ जुर्म कर लिया। भावलपुर के इलाके यजमान में चंद रोज दौरान डकैती के वाक़े बनाकर सगे बाप को कत्ल करने वाला बेटा साथी समेत गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसर असद सरफराज के मुताबिक मुलजिमान जुबैर दौरान तफ्तीश अपने सगे वाले को कत्ल करने के एतराफ़ जुर्म कर चुका है। चंद रोज कबल गुलाम बशीर नामी शख्स को दौरान कत्ल फायरिंग करके कत्ल किया गया था। वक़्वा बिला मशकूक जानते हुए मकतूल के बेटे को शामिल तफ्तीश किया गया तो मुलजिमान के ने साथी समेत अपने ही वालिद को कत्ल करने का एतराफ़ किया, जिस पर पुलिस थाना सदर यजमान ने वालिद को कत्ल करने वाले बेटे को साथी समेत गिरफ्तार कर लिया है। आगे बढ़े, आपको बताएं कि बहावलनगर थाना सिटी A डिवीजन पुलिस की दबंग कार्रवाई। बैनुल इस्लाही हजरात गैंग के 3 मुलजिमान सरगना समेत गिरफ्तार कर लिए गए। गिरफ्तार मुलजिमान से 10 लाख रुपए से जायद नकदी और मोबाइल फोन बरामद कर लिए गए। गैंग का सरगना 70 साल बाबा अल्लाह दिता से है और मुलजिमान चोरी और नकब जनी की संगीन वारदातों में पुलिस को मतलूब थे। मुलजिमान ने कुछ अरसा कबल सराफा बाजार में ज्वेलर्स शॉप पर वारदात की थी। गैंग के दीगर मुलजिमान का ताक़ुब भी जारी है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हाफिज कामरान असगर की गुफ्तगू। पाक पतन गंदम की खरीदारी के लिए हुकूमत की तरफ से रेट मुकर्रर न होने पर गला मंडी में 40 किलोग्राम गंदम 2300 रुपये फरोख्त होने पर किसान इत्तेहाद ने 16 अप्रैल से अपने बच्चों खवातीन के हमरा एहतजाज करने का ऐलान कर दिया। रिपोर्ट कर रहे हैं राव मोहम्मद अफजाल। हुकूमत की जानिब से गंदम के रेट मुकर्रर न होने के बायस किसानों को माली मुश्किलात का सामना है। पंजाब सदर किसान इत्तेहाद चौधरी रिजवान इकबाल का कहना है कि पंजाब हुकूमत ने अगर गंदम का रेट 4000 फी मन मुकर्रर न किया तो 16 अप्रैल को बच्चों और खवातीन के साथ किसान एहतजाज करेंगे। गंदम की फसल तैयार हो गई है, मार्केट में 2200-2300 रुपये मन बिक रही है। ज़मींदार को एक मन में 1700-1800 रुपये नुकसान हो रहा है। मेरा मरियम नवाज साहब से मुतालबा है कि आपने जो वादा किया पूरा करें, किसानों को कम से कम 4000 रुपये रेट मिले। पाकिस्तान किसान इत्तेहाद अब एहतजाजी तहरीक 16 अप्रैल से शुरू करेगा, वो पूरे पंजाब में जाएगी। काश्तकारों का कहना है कि 6 माह मेहनत की, अब जब फसल तैयार हुई तो नफा तो दूर, फसल पर होने वाले अखराजात भी पूरे नहीं हो रहे। मंडी में गंदम 2200 से 2300 रुपये फी मन कैसे फरोख्त कर दें।
ہماری گندم پک کر تیار ہو چکی ہے اور منڈی میں ریٹ 2200-2300 روپے ہے. گزشتہ سال بھی ہمیں 1000 روپے فی من گندم میں نقصان ہوا اور اس دفعہ ہمیں 1800 سے 2000 روپے نقصان ہو رہا ہے. کسانوں کا کہنا ہے کہ اگر گندم کی یہی قیمت رہی تو آئندہ گندم کی فصل کاشت نہیں کریں گے. گمبڑ میں کراچی بار ایسوسی ایشن کے صدر پر حملے کے خلاف گمبڑ میں بکلا سراپا احتجاج بن گئے. تحصیل گمبڑ کے وکیل الطاف ناریچو کی سربراہی میں عدالتی کارروائیوں کا بائیکاٹ کر کے گمبڑ کے آگے احتجاجی مظاہرہ کیا. وکلا کا کہنا تھا کہ دریائے سندھ پر بننے والے نئی کینال ہمیں کسی بھی صورت میں قبول نہیں ہے. وکلا کا مزید کہنا تھا کہ کراچی بار کے صدر عامر نواز وڑائچ پر حملہ کرنے والے ملزمان کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے. احتجاج میں وکیل الطاف ناریچو، وکیل منور علی شیخ سمیت کثیر تعداد میں وکلاء نے شرکت کی ہے. دادو ایس ایس پی دادو نے شہر میں امن و امان کی صورتحال اور پولیس کی موجودگی کو چیک کرنے کے لیے شہر اور گرد و نواح میں گشت کیا. ایس ایس پی دادو کیپٹن ریٹائرڈ عامر سعود مکسی نے شہر کی داخلی راستوں، شاہراہوں پر قائم چوکیوں اور شہر میں پولیس گشت اور پکس کا اچانک معائنہ کیا. شہر میں سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لینے کے بعد ایس ایس پی دادو نے ایس ایس پی آفس بلایا اور چوکیوں، پکس اور گشت پر مامور 15 جوانوں کو بریفنگ دی اور FQRF یونٹ کی کمانڈر سکندر گشکوری کو شوکیس نوٹس جاری کیا. ایس ایس پی دادو کے تمام اہلکاروں اور ان کے افسران کو شہر میں مؤثر موجودگی کو یقینی بنانے کی سخت ہدایت دیں اور انہیں اپنے ڈیوٹی پوائنٹس پر مزید چوکس رہنے اور مشکوک افراد پر کڑی نظر رکھنے کا حکم دیا اور کہا کہ امن دشمن عناصر کے خلاف فوری اور بلا امتیاز کارروائی کی جائے اور کسی بھی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. اور DPO راجن پور فاروق امجد کا فوری نوٹس. راجن پور کے نواحی علاقے تھانہ داچل کی حدود میں چائے کے ہوٹل پر پولیس ملازمین کی ہوٹل انتظامیہ سے بدتمیزی کا معاملہ. تفصیلات کے مطابق DPO راجن پور فاروق امجد کا فوری نوٹس لیتے ہوئے DSP سرکل داچل اور SHO تھانہ حنیف غوری شہید داچل کو فوری ہوٹل والے کے پاس جانے کی ہدایت کر دی. DSP سرکل داچل اور SHO تھانہ حنیف غوری شہید داچل ہوٹل انتظامیہ کے پاس پہنچ کر انہیں یقین دہانی کرائی جس ملازمین نے بدتمیزی کی ہے انہیں سخت سزا دی جائے گی. چاروں ملزمان کو معطل کر کے محکمانہ انکوائری کے احکامات جاری کر دیے. DPO راجن پور کا کہنا تھا کہ کسی بھی شہری کے ساتھ پولیس ملازم کا ناروا سلوک قابل برداشت نہیں. رحیم یار خان میونسپل کمیٹی کے کلرک وحید سردار کے خلاف عوامی شکایت پر ڈپٹی کمشنر خرم پرویز نے سخت نوٹس لیتے ہوئے فوری کارروائی کی اور کلرک وحید سردار کو اینٹی کرپشن پولیس کے حوالے کر دیا. رحیم یار خان متعدد شہریوں اور ضلع ابلاغ کی جانب سے شکایات موصول ہو رہی تھی کہ مذکورہ کلرک سرکاری کاموں کے بدلے رشوت وصول کر رہا ہے. ڈپٹی کمشنر خرم پرویز نے اس موقع پر کہا کہ معاشرے سے رشوت جیسے ناصور کا خاتمہ صرف قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ذمہ داری نہیں بلکہ ہر باشعور شہری کو اس کے خلاف آواز بلند کرنی ہوگی. انہوں نے مزید کہا کہ اگر کوئی بھی سرکاری ملازمت رشوت کا مطالبہ کرے تو شہری فوری طور پر متعلقہ افسر ڈپٹی کمشنر آفس میں شکایت درج کرائے. مکمل رازداری کے ساتھ فوری ایکشن لیا جائے گا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ رشوت نہ صرف قانوناً جرم ہے بلکہ اخلاقی اور معاشی طور پر تباہ کن ہے. ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے ارد گرد ایسے عناصر پر نظر رکھے اور ان کی نشاندہی کرے تاکہ ایک شفاف اور کرپشن سے پاک نظام قائم ہو سکے. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ساہیوال رانا طاہر الرحمان خان کے کمانڈ پر SP انویسٹیگیشن ساہیوال اختر علی وینس اور SDPO سٹی سرکل ساہیوال ظفر اقبال اور DSP ہیڈ کوارٹر عابد حسین کے دوران پولیس مقابلہ زخمی ہونے والے سب انسپکٹر محمد سوار حسین کی عیادت کے لیے ہسپتال پہنچ گئے. تفصیلات کے مطابق تھانہ غلہ منڈی کی حدود میں دوران پولیس مقابلہ زخمی ہونے والے بہادر سب انسپکٹر محمد سوار حسین سے ملاقات کی، پھولوں کا گلدستہ دیا اور ان کی جلد صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا بھی اظہار کیا. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ بہترین علاج کے لیے اور بحالی صحت میں کوئی کسر نہیں چھوڑی جائے گی. شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے اپنے جسموں کو ڈھال بنا کر زخمی ہونے والے یہ غازی ہمارے ہیرو ہیں. جرائم پیشہ عناصر کے بینچ کنی کے لیے پولیس بھرپور کردار ادا کر رہی ہے. شہریوں کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے. سانگڑ کے ایک جوڑے نے کراچی کی عدالت میں نکاح کر لیا. سانگڑ کے گاؤں نتو خان میں بہر کی رہائشی 22 سالہ طاہرہ دہی ناصر احمد نے اپنی راز خوشی سے محمد بخش ولد رسول بخش سے اپنی محبت کی شادی کر لی. طاہرہ ناصر احمد نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میں نے اپنی مرضی سے گھر چھوڑا اور کراچی سٹی کورٹ میں محمد بخش سے شادی کی. مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا. میرے خلاف درج مقدمہ کو جھوٹا سمجھا جائے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے رشتہ دار میری جان کے دشمن بن گئے ہیں، اس لیے جینا مشکل ہو گیا ہے. ہم شہید DGI بے نظیر آباد اور SSP سانگڑ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہماری جان کی حفاظت کی جائے اور ہمیں تحفظ فراہم کیا جائے. ایون TV کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں ایون TV.